बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल खैरियत से हूँ। नाज़रीन, आज का जो मेरा टॉपिक है वो बहुत ही अहम टॉपिक है और आप जानते हैं कि वो लोग जो बैरून मुल्क जाना चाहते हैं तालीम की गरज से, विज़िट वीज़े की गरज से या सेटल होने की गरज से या किसी भी हवाले से उनका एक प्रोग्राम बनता है कि वो बाहर जाना चाहते हैं, तो उसके लिए पासपोर्ट का होना बहुत ही ज़रूरी है। और उसके लिए कैसे आप पासपोर्ट, जो नया पासपोर्ट है वो आप कैसे हासिल करते हैं और उसके क्या तरीक़ाकार हैं, वो मैं आपको अभी इंशाल्लाह आपको पार्ट 1 में मैं आपको बताऊंगा। और दूसरी चीज़ ये है कि आपको मैं ये बताता चलूँ कि जो ऑफ़िस है यहाँ रावलपिंडी में, अगर आपने पासपोर्ट अपना बनवाना है तो रावलपिंडी में बेकरी चौक है, रेलवे कैरेज फैक्ट्री आपने देखी होगी, रेलवे रोड के ऊपर है, स्कीम नंबर 7 रावलपिंडी में पासपोर्ट का ऑफिस है, जहां पर अगर आप नया पासपोर्ट हासिल करना चाहते हैं तो आपको वहां पर विज़िट करना होगा। अब मैं ये बताता चलूँ कि पासपोर्ट हासिल करने के लिए वो कौन सा तरीक़ाकार है जिसके तहत आप नया पासपोर्ट हासिल कर सकते हैं, और उसकी ये जो मुकम्मल जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो दस्तावेज़ात हैं जो आपको वहाँ पर जमा करनी होगी, उसके साथ जो चीज़ें आपको अटैच करनी होगी, लफ करनी होगी, वो क्या क्या चीज़ें हैं जिससे कि आपको पासपोर्ट के हासिल करने में आसानी होगी। तो सबसे पहले तो आपकी जो दरख्वास्त है, जो एप्लीकेशन है आपकी, वो मुकम्मल तौर पर फिल हो, जैसे कि उनका एक रिक्वायरमेंट है जो कि उनका फॉर्म है उसके मुताबिक वो फिल होनी चाहिए। और जो जो डॉक्यूमेंट्स उन्होंने उसके साथ कहा है कि लफ करें, अटैच करें, तो उसके लिए ज़रूरी है कि पहले आपके पास आपका शरीयत का एविडेंस यानी डोमिसाइल का होना बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा आईडी की फ़ोटोकॉपी बड़ी ज़रूरी है आपके लिए, और इसके अलावा बिजली का बिल, घर का एग्रीमेंट, अगर आपने रेंट पे लिया हुआ है तो उसका एग्रीमेंट, उसके अलावा आपकी अगर ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास है तो वो फर्दर आप उसको लगा सकते हैं, और मोबाइल जो आपका है उसका बिल, गैस का बिल, बिजली का बिल वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें आप उस डॉक्यूमेंट्स में लगा सकते हैं। और दूसरा, जब आप वहाँ पर ऑफ़िस में जाएंगे तो वहाँ पर ऑफ़िस में जाने के बाद जब आप इसको डॉक्यूमेंट्स को आप वहाँ पर यानी पुट अप करेंगे, यानी उनको देंगे, तो उसके लिए जो पासपोर्ट एप्लीकेशन प्रोसेस है उसका तरीक़ाकार मैं आपको बताता हूँ कि उसके लिए क्या प्रोसेस है। सबसे पहले तो ये है कि आप वहाँ पर कस्टमर्स जो काउंटर है सर्विसेज का, वहाँ पर आप जाएंगे और उधर आपको एक टोकन काउंटर पे होगा, वो लेना होगा, और उसके बाद आपकी जो तस्वीर है उसको वो आपकी कैप्चर करेंगे। उसके अलावा बायोमेट्रिक आपकी होगी और फिंगरप्रिंट्स आपका लिया जाएगा। फिर वेरिफिकेशन होगी जो कि ऑफिस रिकॉर्ड के मुताबिक जो भी वो वेरिफिकेशन आपकी करेंगे आपके डॉक्यूमेंट्स को देख के, और उसके बाद इंटरव्यू भी आपका हो सकता है, और असिस्टेंट डायरेक्टर जो है वो उसका डिसीजन लेगा कि आपका पासपोर्ट, जो आपकी रिक्वायरमेंट है पासपोर्ट हासिल करने की, नए पासपोर्ट हासिल करने की, वो सही है या गलत है। फिर आपको डिलीवरी के लिए, पासपोर्ट डिलीवरी के लिए आपको वक्त दिया जाएगा। अब इसमें एक चीज़ जो ज़रूरी है वो ये है कि अगर आपको नॉर्मल पासपोर्ट चाहिए, और नॉर्मल पासपोर्ट के लिए जो फ़ीस वहाँ पर जमा होगी, जो मैं आगे चल के आपको बताऊँगा, तो उसके लिए 30 से 45 दिन का अरसा होगा नॉर्मल पासपोर्ट आपको हासिल करने के लिए, ये उनकी रिक्वायरमेंट है। और अगर आप अर्जेंट पासपोर्ट लेना चाहते हैं तो उसकी जो रिक्वायरमेंट है वो 7 से 14 दिन के लिए है। तो अब मैं आपको एक और चीज़ जो बताना चाहता हूँ कि अगर आप बाहर के मुल्क जाना चाहते हैं तो उसके लिए क्या रिक्वायरमेंट होगी। उसके लिए मसलन आपके बच्चे हैं, माइनर हैं, तो उनके लिए आपको उनकी जो पहली पेज की कॉपी और आखिरी पेज की कॉपी आपको साथ लगाना होगी, ये शो करने के लिए कि ये बच्चे आपके हैं। और स्पोजेस जो भी हैं उनके नाम आपको देने होंगे कि आपके क्या क्या जो मतलब है कि बच्चे हैं वो कहाँ हैं और उनकी तादाद क्या है और उनकी तफसील क्या है। उसके बाद आपको अगर अपने लिए अगर बाहर जाना है तो आपको जिस ऑफिस में आप काम कर रहे हैं, कोई भी ऑफिस है, गवर्नमेंट ऑफिस हैं या सेमी प्राइवेट ऑफिस हैं या जो भी जहाँ भी मतलब आपके काम है, उसके लिए आपको एनओसी उस ऑफिस का दरकार होगा। और उसके बाद आपको अपने बैंक अकाउंट्स की तफसीलात देने पड़ेंगी कि आपके बैंक में जो स्टेटमेंट है जो आपकी वो क्या है। अब आगे चलते हैं कि इसकी जो ऑर्डिनरी पासपोर्ट है,
اس کے لیے میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس کی میعاد جو ہے وہ کتنی ہے، اور اس کے علاوہ جو میعاد ہے اس کی وہ کتنی ہے، اور اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ 5 سال کی فیس کتنی ہے 36 پیجز پاسپورٹ کی. یعنی اس میں مختلف 3 سٹیپس ہیں، سٹیجز ہیں. ایک 36 پیجز کا ہوتا ہے، ایک 72 پیجز کا ہوتا ہے، اور ایک 100 پیجز کا ہوتا ہے. تو سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ نارمل جو فیس ہے 5 سال کے لیے وہ ہے 3000 روپیہ، اور جو ارجنٹ ہے وہ ہے 5000 روپیہ، یعنی 5 سال کی. اور اگر 10 سال اگر آپ نے پاسپورٹ بنوانا ہے 36 پیجز کے پاسپورٹ کی، وہ قیمت ہے 4500، اور 10 سال کے لیے جو اس کی قیمت ہے وہ ہے 7500. اب آپ اگر زیادہ پاسپورٹ کے پیجز چاہتے ہیں، 72 پیجز کا اگر آپ پاسپورٹ چاہتے ہیں، تو اس کے لیے جو نارمل فیس ہے وہ ہے 5500، اور جو ارجنٹ اس کی فیس ہے 5 سال کے لیے وہ ہے 9000 روپیہ. اور اسی طرح اگر آپ 10 سال کے لیے پاسپورٹ بنانا چاہتے ہیں 72 پیجز کے لیے، تو اس کی جو نارمل فیس ہے وہ 8250 ہے، اور اس کی جو 10 سال کی فیس ہے وہ 13500 روپے ہے. اب اگر آپ 100 پیجز کا پاسپورٹ بنانا چاہتے ہیں، اب 100 پیجز کا پاسپورٹ ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو کہ ریپڈلی ملک سے باہر جاتے ہیں، آتے ہیں جاتے ہیں، یا بزنس مین ہیں جو بھی ہیں، تو ظاہر ان کے لیے ویزا ریکوائرڈ ہوتا ہے، اور ویزا تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنا 100 پیجز کا پاسپورٹ رکھتے ہیں تاکہ بار بار ان کو پرابلم نہ ہو. تو اس کے لیے جو نارمل فیس ہے 100 پیجز کی فیس جو نارمل ہے وہ ہے 6000 روپیہ، اور 5 سال کی جو ہے وہ ہے 12000 روپیہ. اب نارمل جو 10 سال کا ہے 100 پیجز کا پاسپورٹ، اس کی جو فیس ہے نارمل وہ 9000 روپیہ ہے، اور اس کی جو 10 سال کی فیس ہے وہ ہے 18000 روپیہ. تو یہ میں نے آپ کو جو چیزیں بتائی ہیں، یہ آپ اس کو یعنی وہاں پر جب آپ پاسپورٹ آفس جائیں تو وہاں بھی آپ بھی اس کی تصدیق کر سکتے ہیں، اور تاکہ آپ کو مزید کنفرمیشن کے لیے آپ کو آفس میں بھی وہاں پر ساری ڈیٹیل آپ کو ملے گی، اور وہاں جو لوگ آپ کو بیٹھے ہیں جو انٹرٹین آپ کو کریں گے وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو مزید انفارمیشن آپ کو دیں گے. تو یہ میں نے اس لیے اس کا پارٹ 1 آپ کو کیا ہے کہ اس کا جو پارٹ 2 ہے انشاءاللہ جو اگلی قسط میری آئے گی وہ اس صورت حال میں ہوگی کہ اگر فرض کر لیجئے کہ آپ کا پاسپورٹ گم ہو جاتا ہے کسی بھی وجہ سے، کہیں گر جاتا ہے، بیگ سے گر جاتا ہے، راستے میں کہیں گر جاتا ہے، ٹرانسپورٹیشن کے دوران کہیں گر جاتا ہے، تو آپ کو اس کے لیے میں آپ کو بتاؤں گا کہ گم ہونے کی صورت میں آپ کے پاسپورٹ کو کتنے سٹیجز ہیں اس کے، اور اس کے بعد اس کی کیا فیس ہے، وہ انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو اس کے پارٹ 2 میں بتاؤں گا. مجھے امید ہے کہ آپ کو میرا یہ ولاگ اچھا لگا ہوگا، اور اگر اس میں کوئی آپ کو کمی بیشی نظر آئے تو اس کے لیے میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں، اور آپ مجھے سجیشن دیں، مجھے اپنے رائے سے نوازیں، اور کسی قسم کا کوئی بھی اگر آپ کو اس حوالے سے نئے پاسپورٹ کے علاوہ سے آپ کو کوئی مزید معلومات کی ضرورت ہو تو میں آپ کے لیے حاضر ہوں. تو انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آیا ہوگا، اور یہ تمام پاکستانی جتنے بھی یہاں پر رہتے ہیں اور جو بھی بیرون ملک پاکستانی ہیں ان کے لیے یہ انفارمیشن بہت ضروری ہے، اور ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ میرا ولاگ جو ہے وہ پارٹ 1 بھی دیکھیں اور میرا پارٹ 2 بھی دیکھیں. تو یہ ایک معلومات تھی جو میں آپ کو دینا چاہ رہا تھا. مجھے امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی، اور میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا جاتے جاتے اسی طرح جیسے کہ میں اکثر آپ سے کہتا ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، اور جتنا ہو سکے آپ اس انفارمیشن کو اپنے دوستوں اور اپنے رشتہ داروں کو آگے پہنچائیں. آپ کا بہت بہت شکریہ.